बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे। आज हम आपके सिलेबस की जो असदुल्लाह खां गालिब की गज़ल है इसकी तशरीह करेंगे। असदुल्लाह के बारे में पहले हम देख लेते हैं कि जो असदुल्लाह हैं गालिब जो हैं उर्दू शायरी में उनको बुलंद मकाम हासिल था। उन्होंने उर्दू और फ़ारसी दोनों ज़बानों में शायरी की। उन्हें गज़ल का बादशाह कहा जाता है। वो हर दौर के अहम शायर हैं। अब हमने जब इसकी तशरीह करनी है, जिस भी शेर की तशरीह करनी है, तो हमने सबसे पहले जो है गालिब के तारुफ़ के बारे में 3-4 लाइनें लाजमी लिखनी है। और तशरीह याद करने से पहले आपने जो भी मुश्किल अल्फाज हैं उनके मानी लाजमी याद करने हैं ताकि आपको तशरीह करने में आसानी आए हो और आपको समझ आ जाए। अब हम इसका पहला शेर देखते हैं। दिले नादां तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। ये जो पहला शेर होता है गज़ल का, इसको मतला कहते हैं। मतला क्या होता है? जिसके दोनों मिसरे हम काफ़िया और हम रदीफ़ होते हैं। हम काफ़िया क्या होता है? हम आवाज़ अल्फाज। अब इसमें हुआ और दवा जो है ये हम काफ़िया हैं और क्या है जो है ये इसकी रदीफ़ है। तो साथ साथ मैं आपको इसकी ग्रामर भी बता देती हूँ। चलें इसके पहले इस शेर के हम मुश्किल अल्फाज देख लेते हैं और उसके बाद हम इसकी तशरीह देखते हैं। दिल होता है कल्ब, नादां बेवकूफ़ या अहमक, दर्द तकलीफ़, दवा इलाज। यानी जो हमने पहले मैंने अभी आपको बताया कि तशरीह से पहले हम मिर्ज़ा गालिब का जो है थोड़ा सा तारुफ़ जो है वो देख लेंगे। मिर्ज़ा गालिब को उर्दू शायरी में एक बुलंद तरीन मकाम हासिल है। उन्हें दुनियाए गज़ल का बादशाह कहा जाता है। अब इसकी हम तशरीह देखते हैं कि शायर जो है मरीज़ इश्क बन चुका है, यानी वो उसको इश्क की बीमारी हो चुकी है और वो किसी के इश्क में गिरफ़्तार हो चुका है और उसका जो दिल है वो अब गम का शिकार है। महबूब की जो बेरुखी है उसे बेचैन किए हुए है। शायर अपने दिल को मलामत करते हुए यानी बुरा भला कहते हुए कहता है कि ए मेरे नादान और ना समझ दिल, तुझे क्या हो गया। ये है ना कि दिले नादान तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। तो अपने दिल को बुरा भला कह रहे हैं, मलामत करते हुए कह रहे हैं कि ए मेरे नादान और ना समझ दिल, तुझे क्या हो गया है। होश का दामन हाथ से ना छोड़ और अपनी हरकतों से बाज आ जा, क्योंकि जिस मर्ज यानी बीमारी में तू मुब्तला हो चुका है इसका कोई इलाज नहीं है। ये दर्द ला दवा है। ला दवा यानी इसकी कोई दवाई नहीं है। क्यों अपने आप को हलकान करता है और क्यों होश गंवा रहा है। इस शेर का दूसरा मफहूम ये भी है कि गालिब अपने आप से मुखातिब होकर कहते हैं कि ए मेरे दिल, मुझे बता कि तुझे क्या हो गया है। कुछ समझ में आएगा तो मैं इसका इलाज करूँगा। असल में मिर्ज़ा गालिब ये कहना चाहते हैं कि जब दिल की ख्वाहिश गालिब आ जाती है तो वो दिमाग के जो फ़ैसले हैं वो मानने से इनकार कर देता है। दिल के फ़ैसले जो हैं वो जज्बाती होते हैं, इसलिए गालिब ने अपने दिल को नादान कहा है। वो अपने दिल ही से अपने दर्द का इलाज पूछ रहा है कि अब तू ही बता कि इस दुख और तकलीफ़ की दवा क्या है, इसका इलाज क्या है। यानी यहाँ जो है शायर मिर्ज़ा गालिब अपने दिल को बुरा भला कह रहे हैं और वो कह रहे हैं कि तू कि जिस मर्ज़ में मुब्तला हो गया, कि इश्क की बीमारी में मुब्तला हो गया, अब तू ही बता कि तेरा क्या इलाज किया जाए। इसका जो है हवाले शेर देखें। इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। आप लोगों ने हवाले शेर लाजमी लिखना होता है। अब शेर नंबर 2 देखें। हम हैं मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही ये माजरा क्या है। मुश्ताक का मतलब होता है शौक़ रखने वाला, बेजार नाराज़ या नाखुश, माजरा मामला या किस्सा। इससे भी पहले आप लोगों ने बताना है कि मिर्ज़ा गालिब को गज़ल का बादशाह कहा जाता है। उन्होंने उर्दू और फ़ारसी दोनों ज़बानों में शायरी की। उन्हें उर्दू और फ़ारसी शायरी में जो है अहम मकाम हासिल है। तो ये मज़मून जो है यानी इश्क व आशिकी वाला, ये उर्दू और फ़ारसी में बहुत ज़्यादा शायरों ने इस्तेमाल किया है और तकरीबन हर शायर ने अपनी इस कैफियत को अपने अंदाज़ में बयान किया है कि आशिक हमेशा अपने महबूब से मिलने का और उसको देखने का ख्वाहिशमंद होता है, लेकिन महबूब जो होता है वो मोहब्बत का जवाब जो है वो मोहब्बत से नहीं देता। तो शायर चाहता है कि उसका महबूब हर वक्त उसके सामने रहे, वो अपने महबूब से बातें करना चाहता है, लेकिन जो शायर का महबूब है वो उसको कोई रिस्पॉन्स नहीं देता, उसकी कोई परवाह नहीं करता, वो उकताया उकताया सा रहता है। तो गालिब को इस बात पर बहुत हैरानी है। वो कहता है कि तू जानता है कि उल्फत का मज़ा जब है कि हो वो भी बेकरार, दोनों तरफ हो आग बराबर लगी हुई। लेकिन शायर तो अपने महबूब से मिलने का शौक़ रखता है और उसका महबूब इस बात पर राज़ी नज़र नहीं आता। वो अपने महबूब से उकताया हुआ है। शायर की समझ में नहीं आ रहा कि ये क्या किस्सा है।
وہ محبوب کی بے نیازی کو اپنی چاہت سے اس کا مقابلہ کرتے ہوئے کہتا ہے کہ میں بہت پریشان ہوں، بلکہ وہ جو ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کی محبت کا جو ہے جواب دینا اس کے محبوب کے لیے ضروری ہے۔ جب ایسا نہیں ہوتا تو اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کر کہتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کر رہا ہے کہ یا الہی یہ کیا ماجرا ہے، ایسا تو نہیں ہونا چاہیے تھا، ایسا کیوں ہو رہا ہے، تو ہی کچھ مدد فرما۔ تو جو ہے وہ کہتے ہیں کہ میں تو تہہ دل سے اپنے محبوب سے ملنے کا خواہش مند ہوں، اور میرے محبوب جو ہے وہ میری پرواہ نہیں کرتا، وہ پرے پرے رہتا ہے، اور اس کی وجہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی۔ یعنی یہ اللہ تعالیٰ سے جو ہے شاعر ہے اب مدد مانگ رہا ہے کہ یا الہی تو بتا کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ اس کا شعر دیکھیں، ہم نے مانا کہ تغافل نہ کرو گے لیکن خاک ہو جائیں گے ہم تم کو خبر ہونے تک۔ یہ آپ لوگوں نے لازمی جو حوالے شعر ہیں آپ لوگوں نے یاد کرنے ہیں تاکہ آپ کو یہ جو ہے پیپر میں مارکس اچھے آئیں، اور جو چیک کرنے والے ایگزامینر ہوتے ہیں ان پر آپ کا امپریشن اچھا پڑے۔ اب شعر نمبر 3 دیکھیں، میں بھی منہ میں زبان رکھتا ہوں کاش پوچھو کہ مدعا کیا ہے۔ زبان رکھنا یعنی قوت گویائی ہونا، بولنے کی قوت ہونا، مدعا ہوتا ہے معاملہ یا مقصد۔ اب یہ جو ہے مرزا غالب کا بہت معروف یعنی مشہور شعر ہے، اور ہر کوئی اس کو پڑھتا ہے۔ شاید اس کو جو ہے اس میں بھی شاعر اور محبوب کی وہی کیفیت ہے کہ محبوب جو ہے وہ بے نیازی دکھا رہا ہے، اور شاعر اپنا حال دل بیان کرنے کے لیے بے چین ہے۔ کبھی وہ خود سے سوال جواب کرتا ہے، کبھی محبوب کو مخاطب کر کے خیال ہی خیال میں اسے منانے کی کوشش کرتا ہے۔ اس شعر میں بھی یہی صورتحال ہے کہ جو ہے شاعر وہ بہت کچھ کہنا چاہتا ہے، لیکن جو اسے موقع نہیں مل رہا، وہ چاہتا ہے کہ میرا محبوب مجھ سے بات وہ کہتا ہے کہ نہیں کرتا، وہ میرے دل کی خواہش کو جاننا ہی نہیں چاہتا۔ شاعر بڑی حسرت سے کہتا ہے کہ کاش میرا محبوب مجھ سے پوچھے کہ میرے دل میں اس کے لیے کیا کیا جذبات چھپے ہوئے ہیں۔ میری یہ آرزو ہے کہ میرا محبوب جو ہے میرے حال دل سے آگاہ ہو، کاش وہ مجھ سے خود پوچھے کہ میں اسے کیا بات کرنا چاہتا ہوں تو میں اسے ساری تفصیل بتا دوں، لیکن وہ تو شاید یہ سمجھتا ہے کہ مجھے اس سے میری کوئی پرواہ ہی نہیں ہے۔ تو میرا ہے کہ میرے منہ میں زبان نہیں ہے کہ میں اس کو اپنے دل کا حال بتا سکوں، حالانکہ یہ دونوں باتیں نہیں ہیں، میں تو صرف اس کے اشارے کا منتظر ہوں۔ بقول شاعر، ہے کوئی بات جو چپ بیٹھے ہیں ورنہ کیا بات کر نہیں آتی۔ اس شعر کا دوسرا مطلب یہ بھی ہے کہ محبوب شاعر کے بارے میں دوسروں سے پوچھتا رہتا ہے، جب وہ شاعر چاہتا ہے کہ وہ خود شاعر سے بات کرے، جبکہ وہ جو ہے عاشق ہے وہ چاہتا ہے کہ اس کا محبوب اس سے خود بات کرے، اور جو محبوب ہے وہ دوسروں سے شاعر کے بارے میں پوچھتا رہتا ہے۔ تو شاعر کہتا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ وہ میرے سے خود بات کرے۔ وہ سمجھانے کے انداز میں کہتا ہے کہ میرے منہ میں بھی زبان ہے، میں بھی بات کر سکتا ہوں، دوسروں سے میرے بارے میں پوچھنے کی بجائے خود مجھ سے ہی پوچھ لو۔ اب دیکھیں شعر نمبر 4، ہم کو ان سے وفا کی ہے امید جو نہیں جانتے وفا کیا ہے۔ وفا کا ہوتا ہے خلوص، امید، توقع۔ یعنی اس میں بھی غالب جو ہے وہ محبوب کے طرز عمل سے مایوس ہو کر اپنے آپ سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اے غالب، تم نے ایسے لوگوں سے وفا کی امید لگا رکھی ہے جن کو پتہ ہی نہیں کہ وفا کیا ہوتی ہے۔ وفا تو دو طرفہ معاملہ ہے، ایک دوسرے کے ساتھ جینے اور مرنے کا، ایک دوسرے کا ساتھ دینے کا نام ہے، لیکن یہاں تو بے نیازی کے سوا کچھ ہے ہی نہیں۔ وہ وفا کرنا ہی نہیں چاہتے، انہوں نے کبھی کسی کے ساتھ وفا کا سلوک کیا ہی نہیں۔ یہ تو ہماری ہی کم عقلی اور ناسمجھی ہے کہ ہم ان سے وفا کی امید لگائے بیٹھے ہیں۔ اس شعر کا دوسرا مطلب یہ بھی ہے کہ وہ شاعر کہتے ہیں کہ ہم کتنے ناسمجھ ہیں کہ ہم نے ان لوگوں سے وفا کی امید لگا لی ہے جو اتنے معصوم اور بھولے والے ہیں کہ وفا اور جفا میں وہ تمیز کر ہی نہیں سکتے۔ شاعر کہتا ہے کہ میرا محبوب نہیں جانتا کہ وفا کیا چیز ہے، کہ وہ کہتے ہیں کہ اس لیے یہ بات سمجھ لو کہ جھوٹی امیدوں کے سہارے مت جیو اور اپنا جی کسی اور طرف لگا لو۔ اس کا جو حوالے شعر دیکھیں، کسی بے وفا کی خاطر یہ جنوں فراز کب تک، جو تجھے بھلا چکا ہے اسے تم بھی بھول جاؤ۔ اب یہ ہم لوگوں نے 4 اشعار کی اس کی تشریح کی ہے، امید آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر کسی بچے کو کہیں سے کوئی سمجھ نہیں آتی تو مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتا ہے۔ آپ میری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔